हलाल बिन उमैया कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी बीवी पर शरीक बिन साहमा की निस्बत तोहमत लगाई कि ये जो शरीक बिन साहमा है, मैंने इसको अपनी बीवी के पास देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल से फरमाया, जाओ तुम 4 गवाह लेकर आओ। पीछे हमने यही पढ़ा है ना कि अगर कोई शख्स किसी को ज़िना करता हुआ देखता है तो 4 गवाह लेकर आए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, जाओ 4 गवाह लेकर आओ। तो हलाल बिन उमैया कहते हैं, मैं कहां से 4 गवाह ले आऊं जबकि मैं अपनी बात में सच्चा हूं। अल्लाह के नबी ने कहा, जाओ, अल्लाह की तरफ से हुक्म है कि जब कोई अपनी बीवी पर या कोई औरत पर तोहमत लगाता है तो 4 गवाह ले आए। नहीं ले आओगे तो मैं तुम्हें क्या लगाऊंगा? 80 कोड़े यानी हदे कज़फ। ठीक है, हदे कज़फ यानी 80 कोड़े लगाऊंगा। अब वो दोबारा गए, फिर आए, अल्लाह के नबी मुझे बताइए मैं क्या करूं? अल्लाह के नबी कहते हैं, जाओ 4 गवाह लेकर आओ। कहा, मैं 4 गवाह नहीं पाता जबकि मैं अपनी बात में सच्चा हूं। तो अल्लाह जरूर मेरी बात को जानता है, मुझे सुनता है, मेरे बारे में कोई हुक्म नाजिल करेगा। हलाल बिन उमैया कहते हैं, मैंने इतनी बात की थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयत नाजिल की और इसमें बताया कि जब कोई शख्स अपनी बीवी को गैर महरम के साथ, गैर मर्द के साथ देख ले तो वो क्या करेगा। अब इसमें हुक्म है उसके लिए कि वो क्या करेगा। फशहादतु अहदिहिम, तो उनमें से एक जो खुद है गवाही देगा अल्लाह की कसम खाकर कि बेशक वो सच्चों में से है, उसने अपनी बीवी को किसी गैर महरम के साथ देखा है, गैर मर्द के साथ देखा है। यानी कसम खा के वो क्या कह रहा है, मैं सच्चा हूं इस बात में। और 5वीं बार क्या कहेगा, कसम खाएगा, अल्लाह की कसम अगर मैं झूठों में से हूं तो मुझ पर क्या हो, अल्लाह की लानत हो। ये सजा है। अगर वो झूठ बोल रहा होगा तो ऑटोमेटिकली उसके ऊपर क्या आ जाएगी, अल्लाह की लानत। अल्लाह की लानत को मामूली ना समझे। हमारे यहाँ एक कंसेप्ट है, बच्चे बड़े आपस में बैठे बैठे बातों के ऊपर कई किस्म की लानतें देते हैं। मैंने पहले भी इस बात की आपको वजाहत की थी, लख दी लानत लफ्ज बोला जाता है ना सराइकी में, ऐसे ही मुख्तलिफ किस्म के हाथों को भी ऊपर उठाया जाता है, हाथों के साथ भी लानत की जाती है। तो हम उसे मामूली समझते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे दौर में, हमारे घर में ये चीज आम पाई जाती है, सो हमें बुरा नहीं लगता। अगर कोई ऐसी फैमिली या कोई ऐसा शख्स हमारे घर आकर बैठ जाए जिसके फैमिली में ऐसी चीज नहीं है, वो यहां पर आकर देखेगा तो उसे क्या लगेगा, बहुत बुरा लगेगा। तो इसी तरीके से अल्लाह की लानत भी आम नहीं है। जिस पर अल्लाह की लानत आती है उस पर अल्लाह की रहमत नहीं होती। और जब अल्लाह की रहमत नहीं होती तो आप बताइए फिर आपका जीना किस काम का? आपकी मुश्किलें, आपकी परेशानियां, आपके मामलात कैसे हल होंगे? हम कहते हैं हम बड़े परेशान हैं, बड़ी मुसीबत में हैं, बड़े गमजदा हैं, हमें तकलीफों ने घेरा हुआ है, हमें समझ नहीं आती क्या करें। ये समझ क्यों नहीं आती? क्योंकि अल्लाह की लानत है। अल्लाह की लानत सिर्फ इसके ऊपर नहीं है, अल्लाह की लानत अहदीस में कई चीजों के ऊपर आई है। तो बहरहाल ये अपनी सजा खुद तजवीज कर रहा है कि अगर मैं झूठा हूंगा तो मुझ पर क्या होगी, अल्लाह की लानत होगी। कितनी बार गवाही देगा? 5 बार। 4 बार कहेगा मैं सच्चों में से हूं और 5वीं बार कहेगा अगर मैं झूठों में से हूं तो मुझ पर अल्लाह की लानत हो। अब ये बात तो हो गई, ये मामला हो गया। इस मामले के बाद ये नहीं है कि औरत को पकड़ कर फौरन सजा दे दी जाएगी, नहीं। पीछे हमने क्या पढ़ा है, औरत से क्या करवाया जाएगा, एतराफ या इकरार करवाया जाएगा। अब औरत को बुलाया जाएगा, उसकी बीवी को बुलाया जाएगा, उससे पूछा जाएगा बताओ तुमने क्या, इस बारे में क्या कहते हो। अब हम देखते हैं हलाल बिन उमैया, उस हदीस को हम दोबारा कंप्लीट करते हैं। हलाल बिन उमैया ने 4 बार कसम खा ली, 5वीं बार अपने लिए लानत भी तलब कर ली। अब उसकी बीवी को बुलाया गया, बीवी आई, बीवी ने भी आकर क्या कहा, वयदरउ अनहल अज़ाबा अन तशहद अर्बअ शहादातिम बिल्लाह। बीवी अपने ऊपर से अजाब को दूर करने के लिए 4 बार अल्लाह की कसम खाकर कहेगी, इन्नहु लमिनल काज़िबीन, कि मेरा खावन झूठों में से है। अपने से अजाब को खत्म करना चाहती है, यानी अगर वो हो सकता है कि तोहमत ही लगाई जा रही हो, हकीकतन ऐसा ना हो। अब अगर तोहमत लगाई जा रही है तो वो जाहिर बात है अपनी गवाही देगी कि मैंने तो ऐसा किया ही नहीं है। तो क्या कहेगी, 4 बार अल्लाह की कसम खा के कहेगी मेरा खावन झूठों में से है। वल खामिसतु, और 5वीं बार अन्ना गज़ब अल्लाहि अलैहा,
دیکھیں مرد کے لیے سیگا علیہ استعمال ہوا ہے اور عورت کے لیے سیگا کیا استعمال ہوا ہے؟ علیہا. ہاں کا سیگا، ہاں کے ساتھ الف کا سیگا ہمیشہ عورت کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو 5ویں بار وہ عورت یہ قسم کھاتے ہوئے کہے گی کہ مجھ پر اللہ کا غضب ہو. انہو ان کانا من الصادقین، اگر میرا خاوند سچوں میں سے ہے تو پھر مجھ پر کیا ہو؟ اللہ کا غضب ہو. سزا خود ہی تجویز کر لی. اس پر بھی اللہ کا غضب. غضب کسے کہتے ہیں؟ غصہ. وہ غصے سے بھرا ہوا آیا اور میرے ساتھ ایسا کیا کہ میں تو پریشانی ہو گیا. ہوتا ہے نا ایسے. جب اللہ کا غصہ ہوگا، اللہ کا غضب ہوگا تو وہ گھر والے، وہ خود کبھی بھی دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا. اللہ کی رحمت کا ہونا بہت ضروری ہے. اللہ کی رحمت نہیں ہے، اللہ کی لعنت ہے، اللہ کا غضب ہے تو سمجھ جائیں کہ زندگی میں زندگی گزارنا بھی بہت مشکل ہے. تو یہ عورت اپنے بارے میں ایسا کرے گی. تو حلال بن امیہ کی عورت نے 4 بار قسم کھا لی. 5ویں بار اسے کہا گیا کہ دیکھ لو تم قسمیں تو کھاتی چلی جا رہی ہو، تم دونوں میں سے کوئی جھوٹا تو ضرور ہے، تم دونوں میں سے کوئی نہ کوئی تو غلط ہے، سوچ لو، اعتراف کرنا ہو کر لو. لیکن تھوڑا سا وہ جھجکی، تھوڑا سا. 5ویں بار قسم کھاتے ہوئے تھوڑا سا جھجکی، لیکن زیادہ نہیں. فوراً اس نے کیا کہا؟ میں اپنے قبیلے کو رسوا نہیں کر سکتی. میرے قبیلے میں معروف ہو جائے گا کہ اس قبیلے کی عورت نے زنا کیا تھا تو یہ شرمندگی کا باعث ہے میرے قبیلے کے لیے. سو میں اپنی قبیلے کی شرمندگی کے لیے یہ بات نہیں کرتی. اس نے کیا کیا؟ جھوٹ بول کر 5ویں بار قسم کھائی اور کیا کہا؟ اللہ کا غضب. اپنے لیے سزا منتخب کر لی لیکن قبیلے کے لیے اس نے شرمندگی کو، قبیلے کو بچا لیا شرمندگی سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب دیکھتے رہو، اگر اس کا بچہ کالی آنکھوں والا، موٹے سرین والا، موٹی پنڈلیوں والا پیدا ہوا تو یہ ضرور شریک بن سہمہ کا. حلال بن امیہ نے اسی کا نام لیا تھا نا کہ شریک بن سہمہ کو میں نے اپنی بیوی کے ساتھ دیکھا ہے. تو شریک بن سہمہ کی آنکھیں موٹی تھی، سرین موٹے تھے اور اس کے کالی تھی، آنکھیں کالی تھی، سرین موٹے تھے اور پنڈلیاں بھی موٹی تھی. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر بچہ ایسا پیدا ہوتا ہے تو ضرور شریک بن سہمہ کا ہوگا. جب بچہ پیدا ہوا تو وہ اسی صورت میں پیدا ہوا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ تعالیٰ کا لعان کے بارے میں یہ حکم نہ ہوتا کہ اب ان دونوں نے جب یہ قسمیں کھا لی ہیں تو ان دونوں کو چھوڑ دیا جائے. اب حاکم وقت، شرعی عدالت ان کے لیے کوئی فیصلہ نہیں کرے گی کیونکہ فیصلہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا. ہو سکتا ہے کوئی؟ دونوں اپنی جگہ کھڑے ہیں، وہ بھی کہتا ہے میں صحیح ہوں، وہ بھی کہتا ہے میں صحیح ہوں. جب دونوں صحیح ہیں اور اپنے لیے ان میں سے جو جھوٹا ہے وہ اپنے لیے خود ہی سزا تجویز کر چکا ہے تو پھر حاکم وقت انہیں کوئی سزا نہیں دے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ لعان کا حکم نازل نہ ہوتا تو پھر دیکھتے کہ میں اس عورت کے ساتھ کیا کرتا. پتہ چل گیا نا کہ عورت جھوٹی تھی کیونکہ بچہ شریک بن سہمہ کی طرز پر پیدا ہوا تھا. تو اسی کے ساتھ ایک اور حدیث ہے. جب یہ واقعہ ہوا، یہ معاملہ ہوا تو معاشرے میں ایک دوسرے لوگوں کے ذہنوں میں بھی کچھ نہ کچھ باتیں گردش کر رہی ہوتی ہیں. تو ایک شخص کے ہاں، ایک صحابی کے ہاں، سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں ایک بچہ کالے رنگ کا پیدا ہو گیا، باقی سارے کالے نہیں ہیں، ایک بچہ کالے رنگ کا پیدا ہو گیا. جب شکوک و شبہات گردش کر رہے ہو نا، بچہ کالا پیدا ہوا تو اس کے ذہن میں کیا آ گیا؟ اس کے ذہن میں آ گیا کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے. تو اللہ کے نبی کے پاس آیا اور کہا کہ میرا بچہ پیدا ہوا ہے لیکن وہ کالے رنگ کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیرے پاس اونٹ ہیں؟ کہنے لگا جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس رنگ کے ہیں؟ کہا سرخ رنگ کے. کہا کوئی ان میں سے کوئی دوسرے کلر کا بھی ہے؟ کہا ہاں ایک دو خاکی رنگ کے بھی ہیں. تو اللہ کے نبی نے کہا وہ کہاں سے آ گئے؟ اس نے کہا ہو سکتا ہے کسی رگ نے خون کو کھینچ لیا ہو تو وہ سرخ کی بجائے خاکی رنگ کا خون ہو گیا ہو جس کی وجہ سے اس کا رنگ ایسے ہو گیا ہو. تو اللہ کے نبی نے کہا اگر اونٹ رگ سے خون کھینچ کر کلر چینج کر سکتا ہے تو بچہ بھی ایسے پیدا ہو سکتا ہے. کسی رگ سے خون کھینچنے کی وجہ سے، سوائے کالے رنگ کی وجہ سے تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ میرا بچہ